एक दफा का जिक्र है कि एक खूबसूरत घास का मैदान था जो पीले फूलों और सब्ज घास से भरा हुआ था। इसी धूप से भरे मैदान में एक सुस्त सब्ज टिड्डी और एक बहुत मजबूत मेहनती सुर्ख चींटी रहते थे। ये एक बहुत गर्म मौसम गर्मा का दिन था और सुनहरी सूरज नीचे घास के मैदान पर चमक रहा था। टिड्डी को अपनी बांसुरी बजाना बहुत पसंद था। दिन भर वो सबके लिए खुशगवार मौसीकी बजाता रहता। उसे बिल्कुल भी सख्त मेहनत करना पसंद नहीं था। वो सिर्फ आराम करना और जिंदगी का लुत्फ उठाना चाहता था। मौसम गर्मा तो तफरी और खेल के लिए बनाया गया है, वो खुशी से बोला। इतने खूबसूरत दिन में आखिर कोई काम क्यों करे? लेकिन करीब ही चींटी बहुत मसरूफ थी। वो सख्त मेहनत कर रही थी। एक भारी बोझ को जमीन पर घसीटते हुए ले जा रही थी। उसकी पीठ पर मक्की का एक बड़ा दाना रखा था। वो बहुत भारी था, मगर चींटी रुकी नहीं। टिड्डी ने चींटी को इतनी मेहनत करते देखा तो जोर से हंस पड़ा। उसे ये सब बहुत मुझे का खेज लगा। अरे मेरे छोटे दोस्त, टिड्डी ने आवाज लगाई, तुम इतने खूबसूरत धूप वाले दिन में इतनी मेहनत क्यों कर रही हो? आओ मेरे साथ कुछ मौसीकी सुनो। ये भारी मक्की नीचे रखो और आओ हम रक्स करते हैं। चींटी एक लम्हे के लिए रुकी। उसने अपनी पेशानी से पसीना पोंछा और ऊपर देखकर बोली, मैं अभी तुम्हारे साथ नहीं खेल सकती। मेरे पास सूरज हुरूब होने से पहले बहुत सा काम है। मैं मौसम सुरमा के लिए खाना जमा कर रही हूँ। हमें अभी खुराक बचानी होगी ताकि सर्दियों में खा सकें। टिड्डी हंसा और बोला, मगर मौसम सुरमा तो अभी बहुत दूर है। आज सूरज गर्म और रोशन है। अपने इर्द गिर्द देखो, हर जगह खाना ही खाना है। हमारे पास अभी खाने के लिए बहुत सी बेरियां मौजूद हैं। चींटी ने संजीदगी से जवाब दिया, सूरज हमेशा नहीं चमकेगा। जल्द ही ठंडी हवाएं चलेंगी और खाना खत्म हो जाएगा। ये कहकर चींटी ने भारी मक्की का दाना दोबारा अपनी पीठ पर उठाया। वो मजबूत भी थी और पुरअज़्म भी। वो लंबा सफर तय करती हुई वापस अपने घोंसले की तरफ चल पड़ी, क्योंकि वो जानती थी कि उसे अपना गोदाम जल्द भरना है। लेकिन टिड्डी को कोई फिक्र नहीं थी। वो धूप में खुशी खुशी गाने बजाता, नाचता और जिंदगी का मजा लेता रहा। कई दिन गुजर गए और फिर हफ्ते भी गुजर गए। गर्मियों की धूप अब भी गर्म थी, मगर वक्त बहुत तेजी से गुजर रहा था। चींटी हर रोज मेहनत करती। वो बीज, बेरियां और खाने के टुकड़े अपने गर्म घर में जमा करती रहती। वो बहुत थक जाती थी, मगर कभी रुकती नहीं थी, क्योंकि वो जानती थी कि मौसम सुरमा तेजी से करीब आ रहा है। दूसरी तरफ टिड्डी एक बड़ी सब्ज पत्ती के नीचे आराम से लेटा रहता और अपनी धनों में मगन रहता। धूप के दिन थे और मीठे ख्वाब हर तरफ बिखरे हुए थे। टिड्डी ने सफेद फ्लफी बादलों को नीले आसमान में तैरते देखा। आह, क्या खूबसूरत दिन है, उसने मुस्कुराते हुए कहा। उसे किसी बात की फिक्र नहीं थी। बेचारी छोटी चींटी, वो हर वक्त बहुत मेहनत करती थी। वो कभी तफरी के लिए नहीं रुकती थी। ये जिंदगी का मजा लेना ही नहीं जानती, जैसे मैं लेता हूँ, टिड्डी हंसा। मैं तो अब ये मजेदार अंगूर खाने जा रहा हूँ। आहिस्ता आहिस्ता मौसम गर्मा खत्म होने लगा। हरी घास पीली और भूरी होने लगी। हर सुबह हवा कुछ ज्यादा ठंडी महसूस होती। हवा दरख्तों के दरमियान सरसराहट के साथ चलने लगी। फिर एक दिन हवा पहले से कहीं ज्यादा तेज चलने लगी। वुश! टिड्डी की टोपी हवा में बहुत दूर जा गिरी। दरख्तों के पत्ते सबसे चमकते नौरंजी और सुर्ख रंग में बदल गए और जमीन पर गिरने लगे। खिजां आखिरकार आ पहुंची थी। घास के मैदान की हवा खुश्क और ठंडी हो गई और दिन छोटे होने लगे। चींटी अब पहले से भी ज्यादा तेजी से काम कर रही थी। वो खाने के आखिरी टुकड़े जमा करने के लिए इधर-उधर भाग रही थी। हमें जल्दी करनी होगी, चींटी ने कहा। सर्दियों के दिन बहुत जल्द आने वाले हैं मेरे दोस्त। मैं अपनी पीठ पर ठंडी हवा महसूस कर सकती हूँ। बर्फ पड़ने से पहले हमें महफूज जगह पर पहुंचना होगा। टिड्डी ने भी अपनी जल्द पर ठंडी हवा महसूस की। वो एक लम्हे के लिए कांप गया और उसने अपनी मौसीकी बजाना रोक दी। लेकिन उसने फिर भी कोई काम ना किया। वो आराम से बैठ गया और एक खुश्क पत्ता अपने कंधों के गिर्द लपेट लिया। आज तो बस थोड़ी सी हवा है,
اس نے خود سے کہا، سورج جلد ہی واپس نکل آئے گا اور ہمیں گرم کر دے گا۔ ابھی تو موسم سرما آیا ہی نہیں، میں اب بھی اپنی بانسری بجا سکتا ہوں، اگرچہ میری انگلیاں تھوڑی ٹھنڈی ہو رہی ہیں۔ اچانک ایک سفید سنو فلیک سرمئی آسمان سے نیچے گرا۔ وہ بہت نازک اور بے حد ٹھنڈا تھا۔ پھر ایک اور برف کا ٹکڑا گرا، اور پھر ایک اور۔ دیکھتے ہی دیکھتے آسمان سفید برف سے بھر گیا۔ ہری گھاس برف کے نیچے غائب ہو گئی۔ زمین ایک سرد سفید کمبل میں ڈھک گئی۔ موسم سرما آخرکار آ چکا تھا۔ گھاس کا میدان اب خاموش اور جمع ہوا تھا۔ چونٹی فوراً اپنے آرام دہ گھر کے اندر چلی گئی۔ اس نے چھوٹا سا دروازہ بند کیا تاکہ ٹھنڈی ہوا اندر نہ آ سکے۔ اینٹ ہل کے اندر ماحول گرم، محفوظ اور پرسکون تھا۔ دیواروں پر نرم سنہری روشنی جگمگا رہی تھی، لیکن باہر سردی ہڈیوں تک اتر رہی تھی۔ تیز ہوا چل رہی تھی اور برف ہر طرف اڑ رہی تھی۔ ٹڈی اب اکیلا تھا۔ وہ برف میں کھڑا بری طرح کانپ رہا تھا۔ اس کے پاس جانے کے لیے کوئی گھر نہیں تھا۔ وہ ایک منجمد پتے کے نیچے پناہ لینے کی کوشش کرنے لگا، لیکن وہاں بھی سخت ٹھنڈ تھی۔ اس کے پاس کھانے کو کچھ نہیں تھا۔ بھوک اور سردی سے بے حال ہو کر وہ گہری برف میں کھودنے لگا۔ نہیں، لیکن اسے کوئی نہیں مل سکا۔ بیر یا بیج؟ وہ بہت بھوکا اور کمزور تھا۔ اس کا پیٹ زور سے گڑ گڑایا اور اسے بہت اداس اور تنہا محسوس ہوا۔ میں بہت ٹھنڈا ہوں اور بھوکا ہوں۔ میں نہیں جانتا کہ کیا کرنا ہے۔ سردی زیادہ ٹھنڈی ہوتی جا رہی ہے، میں نے سوچا۔ وہ اچانک چیونٹی کو یاد آیا۔ وہ جانتا تھا کہ چیونٹی نے تمام گرمیوں میں سخت محنت کی تھی کھانا بچانے کے لیے۔ چیونٹی کے پاس اپنے گھر کا بہت سا کھانا ہوگا۔ شاید اگر میں اس سے مدد مانگوں تو وہ میری مدد کرے گا۔ آہستہ آہستہ وہ گہری برف کے چلنے لگا۔ برف میں حرکت کرنا بہت مشکل تھا۔ اس کی ٹانگیں سفر میں بہت تکلیف میں تھیں۔ مضبوط ہوا اسے ہر قدم پر پیچھے دھکیل رہی تھی۔ اس کی ٹانگیں جمی ہوئی تھیں اور سخت ہو رہی تھیں۔ وہ تقریباً برف پر گر گیا، لیکن وہ چلتا رہا۔ آخرکار اسے دور ایک گرم روشنی نظر آئی۔ وہ طوفان کے درمیان آہستہ آہستہ چمک رہی تھی۔ یہ چیونٹی کا گھر تھا۔ وہ چلتا ہوا چھوٹے دروازے تک پہنچا اور زمین پر گر گیا۔ وہ اوپر اٹھا اور چھوٹے دروازے پر دستک دی۔ اس کے سردی سے کانپتے ہاتھ تھے۔ براہ کرم میری مدد کرے، میں یہاں جم رہا ہوں۔ میرے پاس کھانا نہیں ہے اور نہ ہی کہیں جانے کی جگہ۔ براہ کرم دروازہ کھولیں۔ گھر کے اندر چیونٹی نے ایک آواز سنی۔ اس نے کھانا پینا چھوڑ دیا اور غور سے سنا۔ اس نے آہستہ سے دروازہ کھولا، نیچے دیکھا اور بیچارے ٹڈی کو دیکھا۔ براہ کرم مجھے کچھ کھانا دیں، میں بہت بھوکا اور سرد ہوں۔ میں نے اس موسم گرما میں ایک بڑی غلطی کی۔ میں نے تمام گرمیوں میں صرف موسیقی بجائی، بے وقوفی کی اور سردیوں کے لیے کھانا ذخیرہ نہیں کیا۔ میں نے آپ کی طرح محنت نہیں کی۔ اب میں جم رہا ہوں اور میرے پاس کچھ بھی نہیں۔ چیونٹی نے اپنے منجمد دوست کو دیکھا۔ اس نے سوچا کہ اس نے کتنی محنت کی تھی، لیکن پھر اسے اس پر ترس آ گیا۔ وہ اسے برف میں اکیلا نہیں چھوڑ سکتا تھا۔ میرے دوست، جلدی سے اندر آ جاؤ، یہاں گرم ہے اور میرے پاس کھانے کو کافی ہے۔ ٹڈی اندر رینگ گیا۔ وہ سردی سے کانپتے ہوئے گرم کمرے میں آیا۔ چیونٹی نے اسے پتیوں سے بنا ہوا ایک گرم کمبل دیا۔ اس نے اسے اس کے لرزتے ہوئے کندھوں کے گرد لپیٹا اور اسے گرم سوپ کا ایک پیالہ دیا۔ ٹڈی نے سوپ پیا۔ بھاپ نے اس کے منجمد چہرے کو گرم کیا۔ اس نے لالچ سے کھانا کھایا اور فوراً اپنے جسم میں گرمی محسوس کی۔ آپ کا بہت شکریہ چیونٹی، آپ ایک سچے دوست ہیں۔ آپ نے میری جان بچائی اس سرد رات میں۔ آپ بالکل درست تھے۔ مجھے گرمیوں میں محنت کرنی چاہیے تھی، بجائے صرف کھیلنے کے۔ میں وعدہ کرتا ہوں، اگلی گرمیوں میں ضرور محنت کروں گا اور سردیوں کے لیے کھانا جمع کروں گا۔ چیونٹی اپنے دوست کو دیکھ کر مسکرائی۔ اب جب کہ تم گرم اور پیٹ بھر چکے ہو، تم میرے لیے کچھ موسیقی بجا سکتے ہو؟ میں ایک گانا سننا پسند کروں گا۔ اور اس طرح وہ سردی کا موسم ساتھ ساتھ گزارنے لگے۔ وہ اپنے چھوٹے گھر میں محفوظ، گرم اور خوش تھے۔